बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि मौलाना फजल रहमान के लिए बुरी खबर और पीडीएम के लिए बुरी खबर यह है कि वज़ीर दाखिला ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह एक्शन में आ चुकी हैं और मौलाना फजल रहमान की जो एक डंडा बरदार फोर्स है, जो उनकी ज़ेली तंजीम है अंसारुल इस्लाम, उन पर क्या पाबंदी लगने जा रही है और इसके साथ साथ दीगर जो सियासी और मजहबी जमातें हैं उनके हवाले से वजारत दाखिला ने क्या फ़ैसला किया, उन तमाम तर तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि 8 दिसंबर से पहले पीडीएम को पहला झटका लग चुका है। आप देखते हैं कि पीडीएम अपने मिशन में कामयाब होती है या नहीं होती। और पीडीएम के लिए सबसे बड़ा इम्तिहान ये है कि पीडीएम जो दावेकारी है, जिस तरीके से अपने कारकुनान को मुतमिन करने के लिए और अपने जलसों में, अपनी तकरीरों में जो दावे किए जा रहे हैं, हम देख रहे हैं कि अपने ही दावों से पीडीएम के यू टर्न सामने आ रहे हैं। और सूरत हाल ये है कि पीडीएम का पहला फेज़ अब मुकम्मल होने जा रहा है। 13 दिसंबर को पहला फेज़ मुकम्मल होगा और उसके बाद जो पीडीएम बहुत बड़ा दावा ये कर रही है कि इस्लामाबाद का घेराव करेंगे, हम इस हुकूमत को चलता करेंगे। और इसके साथ साथ जो कुछ जो सहाफ़ी हज़रात हैं उनकी जानिब से ये भी कहा जा रहा है कि वज़ीर आज़म इमरान खान का सिर्फ इस्तीफ़ा नहीं होगा बल्कि उसके साथ साथ 2 और भी इस्तीफ़े आएंगे। तो इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि 8 दिसंबर पीडीएम का जो सरबराही इजलास होने जा रहा है, उससे पहले पीडीएम को झटका क्या लगा है। वो झटका ये लगा है कि अपोजिशन जमातों में से जो 3 बड़ी जमातें हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मौलाना फजल रहमान, इनके हवाले से पहले दिन से ये बात की जा रही थी कि अगर मुस्लिम लीग नून इस्तीफ़ा देने पर राज़ी हो जाती है और हुकूमत को चलता करने के लिए जो मरीम नवाज़ की जो हिकमत अमली है, जो नवाज़ शरीफ की है, वो ये चाहती हैं कि ये पूरा निज़ाम किसी न किसी तरीके से ये लपेट में आ जाए और उसके बाद कोई ऐसा सिस्टम आए, कोई ऐसा मनपसंद सिस्टम है जिस सिस्टम में उन लोगों की कोई गुंजाइश बन सके। 20 सितंबर 2020 को एपीसी हुई, उसमें फ़ैसले किए गए, हुकूमत मुखालिफ तहरीक चलाई जाएगी। और उसके साथ साथ उस वक्त भी ये दावा किया जा रहा था 20 सितंबर 2020 को, जिस दिन पीडीएम का प्लेटफॉर्म बनाया गया था, कि ये जो फिल्म है ये ज़्यादा देर नहीं चलेगी। उसकी वजह यह है कि जो 3 बड़ी अपोजिशन की जमातें हैं ये एक पेज पर इकट्ठा नहीं हो पाएंगी। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल जरदारी, आसिफ अली जरदारी हमेशा वो मुफाहमत की सियासत करती हैं। उनको पता होता है कि हमने किस हद तक जाना है और किस हद तक हमने नहीं जाना। इस हवाले से अब मरीम नवाज़ कह रही है, मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि 13 दिसंबर को लाहौर का जलसा होगा और वो आपके इल्म में है कि जो जलसा लाहौर में होने जा रहा है उसकी जो सरबराही कर रही है वो मुस्लिम लीग नून कर रही है। और मुस्लिम लीग नून के लिए ये सबसे बड़ा इम्तिहान ये है कि उन्होंने ये साबित करना है कि क्राउड उनके साथ है, अवाम उनके साथ है। और अब ये दावा किया जा रहा है कि मीनार पाकिस्तान का ग्राउंड जो है ये हम भरेंगे और ये जलसा एक ऐसा तारीखी जलसा होगा कि जो इमरान खान की हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटी जिसके ज़रिए बज जाएगी। अब ये कहा जा रहा है कि मरीम नवाज़ साहबा ये कहती हैं कि 13 दिसंबर को लाहौर के जलसे में हम असम्बलियों से इस्तीफ़ा देंगे और तमाम अपोजिशन की जमातें इस हवाले से ऑन बोर्ड हैं और वो ये कह रही हैं कि इस 2 नंबर असम्बली में अब रहने का कोई जवाज़ नहीं है। ख्वाजा साद रफ़ी कहते हैं कि भाई हम इस हुकूमत को जो है के लिए कोई ऐसी मुश्किल पैदा नहीं करेंगे और कोई ऐसा गैर ऐनी और कोई ऐसा काम नहीं करेंगे जिससे जमहूरियत को ख़तरा हो। ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि इस 2 नंबर जमहूरियत में और इस 2 नंबर असम्बली में रहने का कोई जवाज़ नहीं है, तो लिहाजा हमें इस्तीफ़े देने पड़ेंगे। साथ ही ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं कि जी नेशनल डायलॉग होने चाहिए जिसमें तमाम इदारे मिलकर जो है इस मुल्क का सोचें और अपनी अपनी डोमेन में रहें। तो ये जो एक दोहरा म्यार है, एक ऐसी पॉलिसी है मुस्लिम लीग नून की जिसमें उनके अपने लोग ही क्लियर नहीं है कि हमने करना क्या है। लेकिन सूरत हाल ये है कि मुस्लिम लीग नून ये जोर लगा रही है कि 13 दिसंबर के जलसे लाहौर में पूरी अपोजिशन जमातें असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान करें और ये जो क्रेडिट है ये नवाज शरीफ के सर जाए और मरीम नवाज़ के सर जाए, क्योंकि ये आखिरी जलसा हो रहा है और मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ अपने मिशन में कामयाब हो गए हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो आज एक अहम रहनुमा हैं, बिलावल जरदारी के बड़े अहम खिलाड़ी हैं कमर ज़मान कहरा साहब, उन्होंने आज वाज़ेह तौर पर कहा है कि भाईजान 20 सितंबर 2020 की जो एपीसी हुई थी उस पर हम अमल दरामद करने को तैयार हैं, उस पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद किया जाएगा और वही काम होगा जो 20 सितंबर 2020 के जलसे में चीज़ें तय हुई थी, उससे हटकर हम कुछ नहीं करेंगे। तो इस हवाले से खासी परेशानी का सामना करना पड़ा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किसी सूरत जो है वो ना तो असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान करेगी, ना ही मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ के हाथ पर
وہ ان کی ایک پلیٹ میں استعفے جو ہیں وہ پیش کریں گے کہ جی یہ لیں استعفے اور آپ کی جو موومنٹ ہے وہ ہم کامیاب کرتے ہیں، یہ جو سارا کریڈٹ ہے اور سندھ اسمبلی ہے چاہے نیشنل اسمبلی ہے وہ اس کی جو قربانی ہے وہ مریم نواز کے ذریعے یا مریم نواز کو خوش کرنے کے لیے دی جائے گی۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ نہ تو پی ڈی ایم جو ہے اس پاکستان مسلم لیگ نون کو خوش کرنے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی مستعفی ہونا چاہتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دیگر چھوٹی جماعتیں ہیں انہوں نے تو آج سے 1 ماہ قبل کہہ دیا تھا، جس میں اے این پی ہے اور باقی چھوٹی جماعتیں، انہوں نے کہا تھا کہ سب سے پہلے نواز شریف پاکستان ہے، وہ خود کو عدالتوں کے سامنے پیش کریں اور وہ اس بات کا تاثر دیں کہ میں عوام میں موجود ہوں، اور اس کے بعد پھر ہم اسمبلیوں سے استعفے بھی دیں گے، ہم جیلوں میں بھی جائیں گے۔ اور 2-3 روز قبل جو آصف علی زرداری کا رابطہ ہوا ہے، نواز شریف ان کو یہ قائل کرنے کی کوشش کرتے رہے کہ آپ اسمبلیوں سے استعفیٰ دیں اور آپ جو ہے اپوزیشن کے ساتھ کھڑے ہو، تو انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے اس کے لیے آپ کو پاکستان آنا پڑے گا۔ نہ تو نواز شریف پاکستان آئیں گے، نہ ہی پاکستان پیپلز پارٹی اور دیگر چھوٹی جماعتیں مریم نواز کے ہاتھ پر استعفے رکھیں گی، اور نہ ہی یہ جو مشن ہے یہ آگے چلے گا۔ لیکن 8 دسمبر کو پہلا سربراہی اجلاس ہونے جا رہا ہے، جس کے حوالے سے آج قمر زمان کہرا نے یہ واضح طور پر کہا ہے کہ ہم 8 دسمبر کے اجلاس میں یہ چیزیں طے کریں گے کہ ہوگا وہی جو 20 ستمبر 2020 کے اے پی سی میں جو چیزیں طے ہوئی تھیں۔ بہرحال یہ بہت بڑا امتحان ہے، دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد کا گھیراؤ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ لگ تو بہت مشکل رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون اپنے مشن میں کامیاب ہوگی، لیکن پاکستان کی سیاست ہے، اب دیکھتے ہیں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں کہ جس کا ذکر ہم نے شروع میں بھی کیا کہ وزیر داخلہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ، آپ کے علم میں ہے کہ وہ اس کے حوالے سے پاکستان مسلم لیگ نون کو بھی بہت سارے تفوضات ہیں اور باقی سارے لوگوں کو کہ یہ پرویز مشرف کا بندہ ہے اور اس کو اس لیے لے کر آئے ہیں کہ جی اپوزیشن جماعتوں کو دبایا جائے۔ لیکن اس حوالے سے وزارت داخلہ کی جانب سے ایک بڑا ایکشن یہ سامنے آیا ہے کہ جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ڈنڈا بردار فورس ہیں، جو مذہبی اور سیاسی جماعتوں کی جو ملیشیا فورس انہوں نے بنائی ہوئی ہے اور خاکی ان کو وردی دی جاتی ہے، بیجز لگائی جاتی ہیں اور ان کی پھر ٹریننگ اس طرح سے کی جاتی ہے، اور مولانا فضل الرحمان نے آج کہا ہے کہ اگر آپ کے سامنے ریاست آتی ہے، اگر آپ کے سامنے کوئی حکومت آتی ہے، وہ پکڑ دکڑ کرنے کی کوشش کرتی ہے، وہ آپ پر فورس کا استعمال کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو پھر آپ نے بھی کسی قسم کی کمی جو ہے وہ نہیں چھوڑنی، یعنی کہ ریاست کو اور کارکنان کو آمنے سامنے لے کر آنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو وزارت داخلہ کی جانب سے آج ایک نوٹس جاری کیا گیا جس میں انہوں نے کہا ہے صوبوں کو کہ آپ اس معاملے کا بغور جائزہ لیں کہ یہ مذہبی اور سیاسی جماعتوں کی جو ملیشیا فورس ہے، جسوں نے جو خاکی یونیفارم پہنا ہوتا ہے، جس کو ایک جو فورسز کے طرز پر تیار کیا جاتا ہے اور ان کو اس طریقے کا یونیفارم دیا جاتا ہے، پھر اس طریقے سے ٹریننگ دی جاتی ہے، تو یہ جو فورس ہے اس کا بخوبی طور پر جائزہ لیں، اور ملک میں ایسی فورسز کی وجہ سے سیکورٹیز کے جو ایشوز ہیں وہ پیدا ہو رہے ہیں، اور اب جو صورتحال ہے ایسے لوگوں کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ اور وزارت داخلہ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان ایسی فورسز کی وجہ سے اور ایسی ملیشیا کی وجہ سے فیٹ اپ اور کی وجہ سے ہمیں مشکل پیدا آ رہی ہے کہ جب ان کو پاکستان میں وہ دیکھتے ہیں کہ جی پاکستان میں اپنی سیاسی تنظیموں نے اور مذہبی جماعتوں نے انہوں نے ایسی فورس تیار کی ہوئی ہیں جو ریاست کے سامنے آ کر کھڑی ہو جاتی ہیں، پھر انہوں نے ڈنڈا بردار فورس ہیں، تو ہمارے لیے بڑا مسئلہ ہو رہا ہے فیٹ اپ میں، تو اس حوالے سے آپ جائزہ لیں۔ تو صورتحال یہ ہے کہ 24 اکتوبر 2020 کو انصار الاسلام جو کہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہے، ڈنڈا بردار فورس ہے، اس پر پابندی کا وزارت داخلہ نے نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا تھا کہ اس پر پابندی عائد کی جائے، اور اس کے بعد وہ پھر چلے گئے عدالت میں چلے گئے، اور جس کے حوالے سے ابھی دیکھتے ہیں کہ کارروائی کیا سامنے آتی ہے۔ لیکن جو 8 دسمبر کو پی ڈی ایم کا سربراہی اجلاس ہو رہا ہے، اس کے بعد 13 دسمبر کو لاہور میں جلسہ ہو رہا ہے، اور اس کے بعد اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم اسلام آباد کا گھیراؤ کریں گے، لیکن وزارت داخلہ کی جانب سے آج یہ اشارہ دے دیا گیا ہے کہ ایسی جو تنظیمیں انہوں نے ذیلی تنظیمیں بنائی ہوئی ہیں ان پر پابندی عائد کی جائے گی، ان کو ورکنگ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، اور اگر مولانا فضل الرحمان کی جو ذیلی تنظیم ہے انصار الاسلام اس پر پابندی عائد کر دی جاتی ہے، تو پھر یہ مولانا فضل الرحمان کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہوگا، اور خاص طور پر پی ڈی ایم کے لیے کہ جو اپنے کارکنان کو بغاوت پر اکسانے کے لیے اور اپنا تحفظ کرنے کے لیے اور صرف اپنے آپ کو بچانے کے لیے ریاست کے سامنے کھڑا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جس طریقے سے آج مولانا فضل الرحمان نے یہ بیان دیا ہے کہ اگر آپ کو کوئی گرفتار کرنے کی کوشش کرتا ہے تو آپ اس کے سامنے آپ اپنا رد عمل شو کریں۔ مریم نواز کو دیکھیں کہ جب مریم نواز کی باری آتی ہے تو جاتی عمرہ میں جناب پوری ایک فورس تیار کر لی جاتی ہے، اس کے بعد صورتحال یہ ہے کہ
बाकी जितनी भी तंजीमें हैं सबके पास अपनी आप ही एक ऐसी फोर्स है, मलेशिया फोर्स है, उन्होंने तैयार की हुई है, जो फैटफ के लिए भी हमारे लिए इशू हो सकता है। बाकी जो इदारे हैं हमें वॉच कर रहे हैं, वो भी इस हवाले से देख रहे हैं कि ये जो तंजीमें हैं ये अपनी अपनी फोर्स तैयार करके बैठे हुए हैं। तो वो जो फोर्स है, इस हवाले से वजारत दाखिला की जानिब से अब ये कहा गया है कि जो सूबे हैं वो इस मामले को देखें, और इस किस्म के मसाइल जो हैं ये पाकिस्तान की सिक्योरिटी के लिए भी मसाइल पैदा कर रहे हैं, और पाकिस्तान को फैटफ के मामले में भी बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है। तो जो तासुरात सामने ये आ रहे हैं कि अब PDM को जो है रियासत जो है वो स्पेयर नहीं करेगी, ना उनको कोई फ्री हैंड दिया जाएगा, और ना ही ये जो प्लानिंग की जा रही है कि जी हम इस्लामाबाद का घेराव करेंगे, इस्लामाबाद दाखिल होंगे। और उसके साथ साथ जो मरियम नवाज़ ने जो एक नई जो एक ख़तरनाक जो उन्होंने खेल खेलने की कोशिश की, उस पर आगे अगली वीडियो में चलकर हम बात करेंगे कि जो MNA इस्तीफ़ा नहीं देगा उस MNA के घर का घेराव किया जाएगा, उस MNA को अवाम जो है उसको अवाम के गज़ब का सामना करना पड़ेगा। तो ये देख लें कि किस तरीके से इमरान खान का बुग्ज़ और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का बुग्ज़ जो है वो अपोजिशन जमातों को लेकर बैठा हुआ है, और अपने लोगों को जो है किस एक ख़तरनाक खेल में धकेलने की कोशिश की जा रही है। इस हवाले से आपको आगाह करते रहेंगे। अल्लाह करीम आपका हामी नासिर हो। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।